भुल गया मकसद आवन दा, कोई करके मकसद हाल चलिया। गुलाम फरीदा इत्थे सब मुसाफिर नहीं, कोई अज चलिया कोई कल चलिया है। फिर हजरत वारिस शाह बोले, फरमाते अज नचदे ने ससिए मोर बागी, नाले वजन रबाब तंबूर अड़िए, इन्हां खाम ख्याल दियां खैमियां दी टुट जानी एक दिन तना बड़िए। फिर मियाँ मोहम्मद बख्श साहब बोले, फरमाते ने उजर बहाना चलदा नहीं। हजरत जी बड़े बहाने ने साढ़े को है, बड़े ही बहाने ने हैं। ये जवानों को दावत दो नमाज की, इनका एक ही बहाना है, नहीं कपड़े नहीं साफ, इन्होंने को ना मरी जाना, नाल ही अंदरों पैंट बदल के आ जाएंगे। मस्जिद जाना हो तो कपड़े नहीं साफ, वड्डे ने उन्होंने कोल भी एक ही बहाना है। नहीं हो आप सब नहीं गुस्सा ना करियो, तुसी बोल भी लोग को काम तो नहीं ना करते हैं, तो वेले ही होंगे, तुहानू की पता काम वाले की मसरूफियत। ठीक है अच्छी गल है, लेकिन मियाँ साहब कहते हैं वो तू किन्नी की देर है बहाना लाना है। यह दस इजराइल अलैहिस्सलाम ने केड़ा बहाना सोचिया, उन्होंने केड़ा बहाना लाना। और किबला मैं उस दिन खत्म ते गया, मेरे पैरों थल्लों जमीन निकल गई। वो बच्चा एक ना तलावत पिया करे, बड़ा उन्हें अच्छा कुरान शरीफ पढ़िया। पूछा किसी ने, मैं जी कौन है? इस मस्जिद इमाम साहब का बेटा। कोई बंदा कहने लगा, नहीं है हजरत जी, जिस जवान दे खत्म ते आए ओदा ही बड़ा मुंडा है, 12 साल उम्र है। हजरत जी मेरे अंदर एक ठंड जी उतरी, मैं होए हजरत जी सच दसियो, जिहदा मुंडा 12 साल का, किन्नी उम्र होएगी? यही होएगी ना 37-38 साल। सच दसियो हजरत, वो दिल कीता होना अपना 12 साल का मुंडा छड़ के जान ते। वो इजराइल अलैहिस्सलाम को कह सकिया कि हजरत मेरा तो मुंडा ही छोटा है, तुम कितने आ गए? नहीं हजरत, उजर बहाना चलदा नहीं, कोई बहाना तेरा नहीं सुनना। मेरिया धियां जवान ने, मेरी दुकान खुली है। असी उस दिन ना रात में फैसलाबाद तकरीर पे करके आईए, साढ़े नालू डाला लंघिया, ढाई डाला, असी 110 ते सा, रात का टाइम सी, सड़क खाली सी, वो साढ़े को लंघिया। मेरा अंदाजा है कम से कम 130-40 ते होएगा। उत्ते नहीं थले सा सी, उत्ते ते गन्ने वाला ट्राला पे जाए, जो गन्ने वाले ट्राले नूं क्रॉस करन लगा ना, तो की होया, ट्राले का टायर ब्रेस्ट हो गया। टायर ब्रेस्ट होने की वजह नाल ट्राली अगू चुकी गई, तो चुक के ना इंज हो गई, वो ढाई डाला सीधा वजा, बज के तो इधर हो गया। असी पिछे सांबराल सी, बड़ी औखी गड्डी कंट्रोल करके रोकी, फटाफट थले उतरे, तो जाके वेख्या ना तो हैंडल उन्हें फड़िया सी, अखां उहदियां इंज ही खुलियां सी, लेकिन हजरत वो पेट फट गया था सारा, वो डेथ। उन्होंने सच दसी हजरत, घरों निकलने की अपने घर दे कह के आया कल भी करांगे, मैं आवांगा तो यह भी ले आवांगा, लेकिन की हजरत जो वक्त आ गया, उजर बहाना चलता नहीं, कोई तेरी उन्होंने गल नहीं सुननी है। मेरी धियां जवान ने, मेरी दुकान खुली है, मैं लोगों को पेमेंटा लैनिया, कोई भी नहीं है, कोई नहीं तेरी सुनी जानी। उजर बहाना चलदा नहीं, जो आखे सो करिए, डीगर नूं जे टहना होवे कानू लड़ लड़ मरीए, किदे नाल कुलदे पे, ओहदे नाल कोई नहीं कुल सकदा। बड़े बड़े असी टहंदे वेखे, बड़े बड़े असी टहंदे वेखे, जोरावर सुथराने। सिकंदर हजरत जिन्ने 32 साल की उम्र च हजरत जी 15.5 लाख मुरब्बा मील फतह किया, मर गया हजरत जी। लिखिया सिकंदर दी मां कब्रस्तान जाके ना रोई, कहती आए वे मेरा सिकंदर, तो कोलू दा नां लगने, उन्हें क्या केड़ा सिकंदर कहन डी, इत्थे कई सिकंदर लेटे ही ने, तू केड़े सिकंदर की गल कर। इसीलिए फिर लिखा था हजरत अकबर ने, वो कहते जमीन ने चमन गुल खिलाती है क्या क्या, बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे, न है कसरे दारा न गौरे सिकंदर, जमीन खा गई आसमां कैसे कैसे। और याद रखिए हजरत जी, अब मेरे पास वक्त नहीं इतना, क्योंकि मुझे परेशानी हो रही है, वो बेचारे आगे ना परेशान हो। अज असी है जी जमीन उत्ते फिरन डे दे ना, अनकरीब हजरत असी ये थले जाना, अनकरीब थले। और याद रखियो यह ताड़ी मेरी नहीं जे है, लहू मां फिस समावाति व मां फिल अर्द, ओदी जी हजरत। हाँ वो याद है ना 2005 का ज़लज़ला, चंद लम्हे लगे थे, बालाकोट रावलाकोट निकल गई थी सारे का सारा ही हजरत। आज भी हम उस दिन वो उधर अली बेग तकरीर करने गए, मैं जनाब वो सड़क वेख के हैरान रह गया, नहर के नाल जी ज़लज़ले ने तबाह कर चढ़ी सी, किन्ने पुल डिग पे, एवं थोड़ा जहा पूरे के पूरे पिंड निकल गई हजरत।
حضرت جی دسو جدو اسی جانا تو پھر کی بننا ہے؟ وہ انڈیا کے ایک شاعر ہوئے ہیں شاہ بحیق رحمۃ اللہ تعالی، حضرت پہ اللہ کی بڑی کرم نوازی تھی، کیا وہ جس چیز کے پاس سے گزرتے تھے چیزیں کلام کرتی تھی حضرت۔ کبھی آپ نے کسی کو مٹی کے برتن بناتے دیکھا ہے؟ وہ کیا کرتا ہے، برتن بنانے سے پہلے اپنے پیروں سے مٹی کو گوندتا ہے، اس کو تیار کرتا ہے۔ وہ ایک کمہار نا وہ کھڑا ہو کے نا اپنے پیروں سے مٹی کو گوند رہا تھا، حضرت کولو لنگے تھے، مٹی بول گئی۔ پھر حضرت نے مٹی نے جو بات بتائی، حضرت نے اس کو شعر 157 شعر ہے ٹوٹل، تسبیح پہ بھی شعر ہے حضرت کا، بڑے شعر ہیں حضرت کے۔ وہ لکھتے کیا ہیں، آپ فرماتے ہیں ماٹی کہے کمہار سے ارے تو کیا رون دے گا مجھے، جنہیں اللہ نے سانو ہی کیا نا، قاری صاحب بیٹھے ہیں، ولا تمشی فی الارض مرحا، زمین تے کیوں آکڑ کے ٹرنا ہے، ولن تبلغ الارض، پاڑ لیں گے انہوں، والجبال طولا، یا پہاڑاں دی بلندی نو پہنچ جائے گا۔ ویسے مٹی بھی کہہ رہی تھی ماٹی کہے کمہار سے ارے تو کیا رون دے گا مجھے، تو کنی دیر کہانی کرنی ہونی، ادھے گھنٹے بعد کر کے وہ پرے ہو کے بیٹھ جانا ہے۔ وہ پوچھا اس کو چھوڑ مجھے بتا بات کیا ہے، تو پھر جو مٹی نے بتائی حضرت نے دوسرے مصرے میں اس کو لکھا، ماٹی کہے کمہار سے ارے تو کیا رون دے گا موئے، ایک دن ایسا آئے گا میں روندوں گی توئے۔ گل بندیا تیرے نال اس دن ہوئے گی جدن تو تھلے آئے گا، یہ دن ککھ نہیں آکھنا ہے، یہ نہ سمجھنا کہ آکھ نہیں سکتی ہے، یہ آرڈر نہیں ہے، وہ دن آرڈر آ جانا ہے، آکھیں جو آکھنا ہے، اور جو آکھنا ہے وہ بھی اس کو لسٹ دے دی گئی ہے۔ حضور نبی علیہ السلام کی حدیث پاک کا مفہوم ملتا ہے، بے نماز کو جیسے ہی قبر میں رکھا جائے گا 15 عذابوں کا سامنا کرنا پڑے گا، اور سب سے پہلا عذاب جو بے نماز کو دیا جائے گا وہ کیا ہوگا، اس کی قبر آپس میں مل جائے گی، اوے بے وفاوا ہوئے انا وقت گزارے ہیں کہ سجدہ نہیں مالک نے میرے اتنے کیتا ہے، پسلیاں ٹوٹ کے ایک دوسرے میں پیوست ہو جائیں گی۔ یہ اصل میں اس طرف اشارہ تھا، ماٹی کہے کمہار سے ارے تو کیا پھیرے گا موئے، ماٹی کہے کمہار سے ارے تو کیا رون دے گا، اصل تسبیح والا شعر چڑھ گئے نا زبان تے، ماٹی کہے کمہار سے ارے تو کیا رون دے گا موئے، ایک دن ایسا آئے گا میں رون دوں گی تو چلو تسبیح والا چڑھ گیا وہ بھی سنا ہی دینا ہے جی۔ ہوں اسی بھی اثر کیوں نہیں ہوندا ہے، دیکھو نا گولی بندے نو ایک ہی مارو ٹھس جی، تے میں کہنا جی ایک گولی جان لے سکتی ہے تے پھر ایک بار اللہ نہ کی ہوئے گا ہے جی، لیکن ہون کیوں نہیں ڈیا دا، حضرت گزرے تو کو میرے یار دا نا نام نہیں آگ صوفی، وہ بہ کے جناب لگا تھا گڑ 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 گڑ، ٹھیک ہے جی، وہ لنگے دے تسبیح بول پہ، جو تسبیح بولی حضرت نے شعر میں لکھا، کیا کہتے ہیں، مالا کہے کاٹ کی، اس وقت تو تسبیح لکڑی کے دانے ہوتے تھے، یہ تو اب حضرت جی بڑی جدت آئی ہے، پتہ نہیں کس کس پتھر کی، یہ بھی مجھے اس نے پتہ نہیں کون سا پتھر بتایا تھا، یہ جی اس کی تسبیح ہے، ٹھیک ہے جی، تب تو لکڑ کی ہوتی تھی نا، کاٹ، ٹھیک ہے جی، تو وہ کیا کہ لکھتے ہیں مالا کہے کاٹ کی ارے تو کیا پھیرے گا مجھے، اور ظالمہ وہ مدینیوں آئی سن تے چٹی دودھ ہاں، تیرا اندر تو ہونا ہی ہاں، تیرا اندر تے تچیا کوئی نہیں، تو چوک مینوں بھی گندا کیتا ہے، ہونی جاندیاں تسبیحاں گندیاں ہیں، میں اکثر سوچتا ہوں حضرت تسبیح بھی کہندی ہونی ہے، وہ میں مدینی آئی ہاں تیرا اندر چٹا کرن، تیرا اندر تے چٹا ہویا کوئی نہیں، ظالمہ کی کیتا ہی مینوں بھی کالا کر چھڑے پھڑ کے، مالا کہے کاٹ کی ارے تو کیا پھیرے گا موئے، حضرت نے کہا یہ چھڈ سوں منوں دس گل کی اصل وچ، پھر جو اس نے بات بتائی، ٹھیک ہے جی، پھر وہ حضرت نے لکھی مالا کہے کاٹ کی ارے تو کیا پھیرے گا موئے، من کا پھیر دے محبوب ملا دوں توئے، ہاں مینوں نہ پھیر خالی، پہلے منوسا اینوں بھی پھیر اندر والے اینوں پھیر کے مینوں پھر ویہ میرا زور کی ہے، مالا کہے کاٹ کی ارے تو کیا پھیرے گا موئے، من کا پھیر دے محبوب ملا دوں توئے، ہاں حضرت جی ہاں کر لو یار اج وقت ہے، ٹھیک ہے جی، سب نماز دی پابندی کرو، جانا جی بابا جی تو ایتھے نہیں جی رہنا ہے، اور حضور بلے شاہ نے کمال ہی کر دیا، اوتھے عملاں دے ہونے نے نبیڑے، کسے نہیں تیری ذات پوچھنی ہے، میں رائیاں میں جاٹاں میں بائیاں، رائیں سائیں سبے تائیں رب دیاں بے پروائیاں، جی میں مسلم لیگ نون دا واں، میں پی ٹی آئی دا واں، میں جناب وہ فلانا انہاں کہنا سانوں کی سنان دے جی، مینوں سانوں کی سنان دے، اے دس مدینے والے محبوب دا ہے کہ نہیں ہے،
सानू ना सुना कोई गल, इत्थे नहीं तेरे सिक्के चलने, उत्थे अमलों दे होने नहीं नबेड़े, किसे नहीं तेरी जात जिन्ने जवान बच्चे पुत्र ना दे दिला ए थले ही जाना जी, असी यही एंड जी साडा, होर कख नहीं जी होना साडे कोल है। तैयारी करो, ठीक है जी। अल्लाह सबको सलामत रखे। क़िबला शाह साहब मौजूद हैं, बस मेरी मजबूरी है कि मैंने अभी एक और बयान पे जाना है, वो सारा शेड्यूल आगे पीछे हो गया, तो वो बेचारे बड़े परेशान हो गए, उन्होंने कल भी एक ही कारी साहब ने तो एक ही दात खाने बस है। तो अब आपने शाह साहब मौजूद हैं, सलाम होगा, सारा मामला होगा, तो बस आपने जो है ना वो मुझे रास्ता दे देना, ठीक है जी। मैनू हथ लाना कख भी नहीं होना है, जो होना है नमाज पढ़ने वाली होना। ठीक है जी। देखो जी मेरा नवा कोट है, कल मेरे बटन तोड़ छड़े ने काड़े लोगों ने, जे वो एक अद्धा होर बटन टुटे ना तो मेरी घर दी ने मैनू भर छड़ना पड़ गया, उन्हें कहना तू चंगा है कि हैं। तो इसलिए जरा जी तुहाडी मेहरबानी, मैनू घरों कोटना पवाई हुआ है तो मैनू इज्जत ना जान दियो, क्योंकि होर को बटन टुटा होना तो मेरी खैर है नहीं जे। अल्लाह अपनी सलामत रखे है जी। चलो मैं क्या रोए या थोड़ा हंस भी लईए है, ये भी मेरे नबी अलैहि सलाम का तरीका है, बस बात गलत ना हो है, मैं गलत नहीं की है, ठीक है बात ठीक है। तो ये भी मामले होने चाहिए। मेरे नबी अलैहिस्सलातु सलाम भी तबस्सुम फरमाया करते थे, हुजूर की मिजाज मुबारक में भी मजाक था, बाकायदा मुहद्दिसीन ने इस पर किताबें तसन्नीफ की हैं, लेकिन हज़रत जी उसमें झूठ सच ही सच था है जी, सच ही सच था, ठीक है जी। तो तुम चाहते हो कि मैं करूँ ऐसी मैं राह देना, ठीक है जी।